खलीज जंग रुकवाने का मिशन। वजीर खारजा इसहाक डार की चीनी हम मनसब से अहम मुलाकात। खिते में कशीदगी में कमी के इकदाम पर तबादला ख्याल। चीनी दफ्तर खारजा ने पाकिस्तान की सालसी के लिए कोशिशों को लायक तहसीन को करार दे दिया। हर सतह पर भरपूर हिमायत का दो टुक पैगाम। चीन का अमरीका और इसराइल से फौरी जंग रोकने का मुतालबा। सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ जंग खत्म करने का इंडिया अमरीकी अखबार का नया दावा सामने आ गया। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ट्रंप आबनाए हरमुज खुलवाए बगैर जंग खत्म करना चाहते हैं। अखबार का कहना है कि ट्रंप ने मुशीरान को बता दिया है कि ये ऑपरेशन पेचीदा है, इससे जंग का दौरानिया 4 से 6 हफ्ते बढ़ जाएगा। आबनाए हरमुज खुलवाने मुतालिक बाद में देखा जाएगा। ईरान जंग से मुतालिक अच्छी बातचीत हो रही है। ईरान ने अमेरिका की कुछ तजावीज़ पर इत्तफाक कर लिया है। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट का दावा। कहा, सदर ट्रंप 6 अप्रैल से पहले डील चाहते हैं। ईरान ने ज़ाती तौर पर जो कुछ हमसे कहा है उसको जांचा जाएगा। जंग के खात्मे का कोई भी फैसला हमारी शराइत पर होगा। ईरानी सदर मसूद पेजेश्कियान का दो टोक पैगाम। बोले, जंग तमाम हालात को मद्देनजर रखकर खत्म की जाएगी। मुल्क की हिफाजत और सलामती के लिए मुसल्लह अफवाज का किरदार तारीखी है। मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। ईरानी सदर का अज़्म। अमन ही वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए फाल सिफारती किरदार अदा कर रहा है। अमरीका में पाकिस्तान के सफीर रिजवान सईद शेख का अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। कहा, पाकिस्तान की सालसी की पेशकश वसी तर इलाकाई मफाद में है। फरीकैन की जानिब से पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार काबिल कदर है। हमसे खरीदो या आबनाए हरमुज जाकर खुद तेल लो। अमरीका अब मदद नहीं करेगा। ट्रंप बरतानिया और फ्रांस पर बरस पड़े। सोशल मीडिया बयान में सदर ट्रंप का कहना था कि बरतानिया ने ईरान की हुकूमत गिराने में शामिल होने से इनकार किया। बरतानिया और दीगर अमेरिका से जेट फ्यूल खरीदे। मशरिक़ वस्ता में जंग के शोले। ईरान का सुपर पावर को मुंह तोड़ जवाब। कशीदगी के 32वें रोज मज़ाहमत की 37वीं लहर। मशरिक़ वस्ता में अमरीकी इसराइली फौजी अड्डों पर बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश। दुश्मन के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को तबाह कर दिया। पासदाराने इनकलाब का दावा। हिफा में ऑयल रिफाइनरी पर भी हमला। शोले आसमान को छूने लगे। सऊदीया में अमरीकी वार्निंग सिस्टम भी उड़ाने का दावा। शारजा में टेलीकॉम कंपनी की इमारत पर ईरान का ड्रोन हमला। अमरीका इसराइल की ईरान पर अब तक की सबसे खतरनाक बमबारी। 2000 किलो वजनी बनकर बस्टर बम बरसा दिए गए। अमरीकी अखबार की तस्दीक। इस्फहान में 2000 पाउंड वजनी बम से असलहा ज़खायर को निशाना बनाया गया। ज़ेर ज़मीन तनसीबात को तबाह करने वाले गोला बारूद का इस्तेमाल किया गया। इसराइली फौज का तेहरान में मिसाइल बनाने वाली तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। तकरीबन 40 असलहा साजी और तहकीकाती मराकिज़ पर हमले किए हैं। दूसरी तरफ तेहरान में मुतअद्दिद धमाके। कुछ इलाकों में बिजली मअतल। ईरानी मीडिया के मुताबिक बिजली की बहाली के लिए काम जारी है। इसराइल में इंसानियत और आलमी कवानीन का खून। सियोनी पार्लियामेंट में फलस्तीनियों को सजाए मौत का मुतनाज़ा कानून मंजूर। ईवान में जश्न, मिठाइयाँ तकसीम करके इंसानियत मनोमट्टी तले दफन। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने बिल के हक में वोट दिया। कानून के मुताबिक इसराइली शहरियों के कत्ल में मुलविस फलस्तीनियों को फांसी दी जाएगी। ईंधन बचाने के लिए हुकूमती सतह पर कफायत जारी। एफबीआर में टैक्स कलेक्शन मुतासर होने का खदशा। आज महीने का आखिरी रोज। एफबीआर दफातर की 60% गाड़ियां पार्क। इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स और कस्टम इन्फोर्समेंट की सरगर्मियां भी मुतासिर। मार्च का टैक्स हदफ चैलेंज बन गया। 150 से 200 अरब रुपए शॉर्टफॉल का खदशा। इस वक्त हमें ईंधन को बचाने की जरूरत है। सरकारी गाड़ियों के इस्तेमाल को महदूद रखा जाए। सीनियर वजीर सेंध शर्जील इनाम मेमन वजीर दाखिला ज़ियाउल हसन लंचार की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। खित्ते के हालात किसी एक मुल्क के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए चैलेंज है। कच्चे में ऑपरेशन के बाद अमन अमान की सूरत हाल बेहतर हुई।
خلیجی ممالک میں جنگی صورتحال آبنائے ہرمز کے بندش سے LPG کی سپلائی بھی متاثر۔ عمران خان میں LPG مرضی کی قیمت پر فروخت، سرکاری ریٹ نظر انداز، 420 روپے کلو فروخت جاری، گھریلو صارفین ہوٹل مالکان پریشان۔ جنوبی پنجاب میں ادویات کی قیمتوں میں ہوشربہ اضافہ، آئی ڈراپ ٹوبراڈکس اور ویگاماکس 1500 روپے کی ہو گئی، بروفین کریم 330، انسولین 1700 روپے میں دستیاب۔ عمران خان میں مختلف ادویات 50 سے 200% تک مہنگی، ادھر منجن آباد میں بھی ادویات 30 سے 40% مہنگی۔ غیر قانونی شہریت رکھنے والوں کو نادرا سے نکالنے کی ہدایت، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نادرا ہیڈ کوارٹر کا دورہ، چیئرمین نے بریفنگ دی۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ گزشتہ 2 برس میں نادرا کی خدمات میں بہتری آئی، کرائے کے بجائے اپنی عمارت خریدنے کے حوالے سے پلان طلب۔ خیبر پختونخوا کے بالائی اضلاع میں گلیشیئرز پگھلنے کا امکان، چترال، اپر لوئر دیر، سوات، کوہستان متاثر ہونے کا خدشہ، ڈی جی خان اور راجن پور میں شدید بارشوں کا امکان، PDMA کی جانب سے ہیل ٹورنٹس میں فلیش فلڈ کا الرٹ جاری، بارشوں کا سلسلہ 4 اپریل تک جاری رہنے کی پیشگوئی، حساس علاقوں کی طرف غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت۔ چوبارہ کے مختلف علاقوں میں بارش اور ژالہ باری سے تباہی، کسانوں کی سال بھر کی جمع پونجی قدرتی آفت کی نظر، فصلیں اور چارہ تباہ، کسانوں کے علاقے کو آفت زدہ قرار دینے کا مطالبہ۔ سیلابی صورتحال سے نبرد آزما ہونے کے لیے ریسکیو کی پیشگی تیاریاں، میاں والی میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ٹریننگ شروع، تحصیل ایمرجنسی آفیسر تصور عباس کہتے ہیں میاں والی سے اس سال 6 لاکھ کیوسک پانی گزر سکتا ہے۔ جنوبی پنجاب کے مختلف علاقوں میں گندم کی کٹائی، ملتان سمیت دیگر علاقوں میں زرعی مشینری کے کرایوں میں اضافہ، گزشتہ سال کی نسبت کرایوں میں 1000 روپے تک اضافہ، ہارویسٹر کا خرچہ 7 سے 7500 روپے فی ایکڑ ہے۔ لودھرا میں تجاوزات کے خاتمے کے ساتھ سڑکیں بنانے کا کام، 15 سال سے زیر التوا خمسیہ روڈ کا تعمیراتی کام شروع، ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کہتے ہیں تاجروں مقامی آبادی کا تعاون مثالی ہے، شہری از خود تعمیرات میں استثمار کر رہے ہیں۔ چیئرمین رویت حلال کمیٹی کی مظفر گڑھ آمد، مولانا سید عبدالخبیر آزاد کی ڈپٹی کمشنر سے ملاقات، عثمان طاہر جپا کو پنجاب بھر میں بہترین انتظامی امور اور اعلیٰ کارکردگی پر مبارکباد، ملاقات کے دوران مولانا عبدالمعبود بھی موجود۔ ایسٹر پر اقلیتی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے عملی اقدامات، ضلع خانیوال کے 703 مسیحی گھرانوں میں راشن کارڈ کی تقسیم، ڈپٹی کمشنر ملیحہ رشید نے ضلع کونسل میں راشن کارڈ تقسیم کیے، مسیحی برادری کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اظہار تشکر۔ ملتان بورڈ کے زیر اہتمام میٹرک کے پریکٹیکل امتحان نمبر سینٹرل مارکنگ کے ذریعے لگانے کا فیصلہ، ایگزامینر کے پاس صرف امیدوار کی پرفارمنس کے نمبر لگانے کا اختیار، تعلیمی بورڈ نے پالیسی واضح کر دی۔ ملتان تعلیمی بورڈ نے طلبہ کے لیے قائد اعظم اسکالرشپ کا اعلان کر دیا، سالانہ انٹرمیڈیٹ نتائج پر 20 طلبہ کو اسکالرشپ دی جائے گی۔ اسکالرشپ صرف بورڈ ملازمین اور ریٹائرڈ ملازمین کے بچوں کے لیے مختص، درخواست جمع کرانے کی آخری تاریخ 18 اپریل مقرر۔ گلوکار علی ظفر 8 سال سے زیر سماعت حد کے عزت کیس جیت گئے، میشا شفیق کو 50 لاکھ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم، ایڈیشنل سیشن جج آصف حیات نے فیصلہ سنا دیا۔ گلوکار علی ظفر نے 2018 میں حد کے عزت کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ اور CSL بال ٹیمپرنگ تنازع میچ، ریفری نے فخر زمان پر 2 میچز کی پابندی عائد کر دی، کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر جرمانہ بھی عائد۔ فخر زمان ملتان اور اسلام آباد کے خلاف کھیلے جانے والے میچز میں لاہور قلندرز کی نمائندگی نہیں کر سکیں گے۔